बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू तालीमुल कुरान चैनल। हम आपको तालीमुल कुरान चैनल पर खुश आमदीद कहते हैं। आज इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ एक्सरसाइज नंबर 13 को पढ़ेंगे, तख्ती नंबर 13, जिसमें प्रैक्टिस है, मशक है तशदीद की। तशदीद के बारे में हमने एक्सरसाइज नंबर 12 यानी कि तख्ती नंबर 12 में सीख लिया। वेरी इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज, जिसमें हमने सीखा था कि तशदीद क्या है और इसको किस तरीके से पढ़ा जाता है। आज इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ इस एक्सरसाइज में, इस तख्ती में हम तशदीद की प्रैक्टिस करेंगे। यहाँ पे दो कायदे आपने ज़हन में रखने हैं। पहला कायदा तो ये कि जब नून के ऊपर तशदीद हो या मीम के ऊपर तशदीद हो तो नून और मीम दोनों को गुन्ना करके पढ़ते हैं। गुन्ना आपको बताया गया था कि गुन्ना कहते हैं नाक में आवाज़ को लेके जाना और वहाँ लिटिल बिट स्टे के साथ वहाँ से अदा करना। और दूसरा कायदा ये है कि जब रॉ साकिन हो तो उससे पहले अगर लेटर पर, रॉ साकिन से पहले वाले लेटर पर अगर ज़बर या पेश आ जाएगा तो फिर रॉ को मोटा करके पढ़ेंगे। जैसे कि आप सब लोग जानते हैं कि रॉ उन लेटर्स में से है जिनको मोटा करके पढ़ा जाता है, लेकिन ये किसी जगह पे बारीक भी पढ़ी जाती है। वो यहाँ पे वही क्लियर कर रहे हैं कि जब रॉ पर ज़बर और पेश होता है तो रॉ उस वक़्त तो मोटी ही पढ़ी जाती है, लेकिन जब रॉ के नीचे ज़ेर आ जाता है तो फिर रॉ बारीक पढ़ते हैं। और अगर रॉ साकिन हो तो उस सूरत में कैसे रॉ को पढ़ेंगे, वो यहाँ पे यही बात समझनी है कि जब रॉ खुद साकिन होती है, उसके ऊपर जज़म होती है, तो फिर रॉ से पिछले वाले लेटर को देखते हैं, उसके ऊपर अगर ज़बर होगी या पेश होगा तो उस सूरत में तो रॉ मोटी होगी। अगर रॉ साकिन से पिछले वाले लेटर के नीचे ज़ेर होगी तो तब रॉ बारीक पढ़ी जाएगी। ये दोनों कायदे इंपॉर्टेंट कायदे हैं, रूल ऑफ तजवीद है। इनको अच्छे से अपने जहन में बिठा लें। इंशाअल्लाह अज़ीज़ आगे पढ़ने में इससे काफ़ी मदद मिलेगी। पढ़ना शुरू करेंगे। ब रॉ पेश बुर। अब यहाँ पर आपको बताते चलें कि जैसे हमने पढ़ा था कि 3 दंदाने, ये आपके सामने ये साइन जिस पे पॉइंट कर रहे हैं, ये तशदीद है। और तशदीद हमेशा ये 2 मरतबा पढ़ा जाता है। तशदीद वाला लेटर एक मरतबा ये पीछे अपने पिछले लेटर के साथ मिला के, दूसरी मरतबा इसके ऊपर जो ख़ुद का साइन होता है उसके साथ पढ़ा जाता है। तो जब हम इसकी प्रैक्टिस कर रहे हैं तो इसमें हमने इसी बात का ध्यान रखना है कि हमने तशदीद वाले लेटर को 2 बार पढ़ना है। पहली मरतबा वो साकिन हालत में होता है और उसको उस अपने से पिछले लेटर के साथ मिला के पढ़ते हैं। दूसरी मरतबा वो उसके ऊपर जो भी साइन हो, ज़बर ज़ेर पेश, 2 ज़बर 2 ज़ेर 2 पेश, या खई ज़बर खई ज़ेर उल्टा पेश, एनी साइन जो भी उसके ऊपर होगा हम उसके साथ उसको मिला के पढ़ेंगे। लेकिन पढ़ने में ये बात ध्यान में रखना है कि तशदीद पे हमेशा सख्ती की जाती है, स्ट्रांगली एंड स्टेली इसको पढ़ा जाता है। ब रॉ पेश बुर, रॉ ज़ेर री, बुर्री, ज़ ज़बर ज़, बुर्रिज़। ह सॉद पेश हुस, सॉद ज़ेर सुई, हुस्सुई, लाम ज़बर ला, हुस्सुइल। सॉद दाल ज़बर सॉद, दाल ज़बर दा, सॉद द। क़ाफ ज़बर क़ा, सॉद द क़ा। ऐन दाल ज़बर अद, दाल ज़बर द, अद द, दाल ज़बर द, अद द द। क़ाफ दाल ज़बर क़द, दाल ज़बर द, क़द द। रॉ ज़बर रॉ, क़द द रॉ। अब यहाँ पे आपने पढ़ने में देखना है कि जो तरीका आपको पीछे बताया गया है कि हम पहले 2 लेटर्स को मिलाएंगे, फिर तीसरे लेटर को साथ में उसको जोड़ करेंगे। पहले 2 लेटर्स की आवाज़ों को इकट्ठा पढ़ने के बाद जोड़ करने के बाद इस तरह पढ़ने में आसानी होगी। और फिर ये जोड़ करना जितना हम पीछे से मिला के पढ़ते जाएंगे उतना आसानी के साथ हमें आगे से आगे पढ़ना आता रहेगा। काफ ज़ाल ज़बर कज़, ज़ाल ज़बर ज़ा, कज़्ज़ा, बा ज़बर बा, कज़्ज़ब। नून ऐन ज़बर नअ, ऐन ज़बर अ, नअ। मीम ज़बर म, नअम। या ज़बर या, ज़ॉ नून पेश ज़ुन, नून पेश नो, या ज़ुन्नु। ये नून मुशद्दद है
اور یہاں پہ غنہ کر کے پڑھ رہے ہیں. اب دیکھتے ہیں آواز ہماری اینڈ پہ ناک میں سے آ رہی ہے جو کہ غنّے کی ہے. یظن، یا زبر یا، ح ضاد پیش حس، یحز، ضاد پیش زو، یحز. جیم نون زبر جن، نون زبر نہ، جن، تا دو زیر تن، جنتن. ذا را زبر زر، را زبر را، زر را، تا دو زیر تن، ذراتن. قاف واو پیش قو. اب یہاں پہ واو مشدد اور یا مشدد کو پڑھنے میں خاص دھیان رکھنا ہے کہ جب واو پہ تشدید ہو یا پر تشدید ہو تو اس وقت جب ہم اس کو حرکت سے ملا رہے ہوتے ہیں تو بعض دفعہ یہ جیسے یہاں پہ واو پہلا ساکن بن رہا ہے اور ہم اس سے پچھلے لیٹر پہ پیش ہے، تو یہاں پہ بچے اور بڑے اکثر یہ غلطی کرتے ہیں، قاف واپس کو کرتے ہیں. اگر ہم قاف واپس کو کر کے جو کریں گے تو پھر اس کا اسٹرانگلی پڑھنا اور وہ پاسبل نہیں رہے گا، پھر قوتین ہو جائے گا اور یہ رونگ ہوگا اس کا ساؤنڈ. تو دھیان رکھنا ہے کہ جب واو تشدید کے ساتھ ہو یا تشدید کے ساتھ ہو تو دونوں لیٹرز اسٹرانگلی پڑھے جائیں گے. ان کا اپنا ایک ساؤنڈ بنے گا، جیسے قاف واو پیش قو، واو زبر وا، قوہ. تا دو زیر تن، قوتن. کاف را زبر کر، را زبر را، کر را، تا دو پیش تن، کراتن. سین عین پیش سع، عین زیر عی، سعی. را تا زبر رات، سعیرات. قاف دال زبر قد، دال زبر دا، قد. میم تا زبر مد، قدمت. کاف زال زبر کز، زال زبر زا، کز. با تا زبر بد، کذبت. زا واو پیش زو، واو زیر وی، زوی. جیم تا زبر جد، زوجت. سین جین پیش سج، جیم زیر جی، سجی. را تا زبر رات، سجیرات. فا جین پیش فج، جیم زیر جی، فجی. را تا زبر رات، فجیرات. سین یا پیش سج، یا زیر جی، سجی. را تا زبر رات، سجیرات. عین طا پیش عت، طا زیر طی، عطی. لام تا زبر لد، عطلت. کاف واو پیش کف، واو زیر وی، کفی. را تا زبر رات، کفیرات. تا طا زبر تت، طا زبر طا، تطغى. لام زیر لی، تطغالی. عین پیش عو، تطغالیعو. تا پیش تو، ح دال زبر حد، توحد. دال زیر دی، توحدی. ثا پیش ثو، تحدثو. نون پیش نو، یا سین زبر یس، نو یس. سین زیر سی، نو یسی. را پیش رو، نو یسی رو. ها میم پیش ہم، نو یسی رو ہم. حمزہ لام زبر ال، با یا زبر بش، یا زیشی، البشی. نون زبر نہ، البشینہ. تا پیش تو، البشینتو. قاف یا زبر قش، یا زیر یی، قشی. میم زبر ما، قشیمہ. تا دو پیش تن، قشیمتن. عین زبر ع، شین یا زیر شیش، عشیش. یا زبر یا، عشیش. تا دو زبر تن،
عشیشتن۔ اب یہاں پہ آپ کو پھر اس لیے بتا رہے ہیں کہ یہ دیکھیں یہاں پہ تشدید ہے اور اس کے پیچھے جو لیٹر ہے وہ شین زیر کے ساتھ ہے، تو اگر ہم شین یاز شی یا ساکن جو پہلا ملائیں اس کو شین یاز شی کر دیں پھر اشی یا تن بن جائے گا، اور یہ پھر آپ کو پتہ ہے کہ اس میں تشدید نہیں بنے گی، وہ پھر ایک علیحدہ ہی لفظ بن جائے گا۔ تو جب بھی یا واو تشدید کے ساتھ ہو تو ان کا اپنا ایک سٹرونگ ساؤنڈ آتا ہے، مضبوطی کے ساتھ پڑھا جاتا ہے، شین یاز شی عشیتن۔ میم پیش مو، ذال کاف زبر زک، موزک کاف زیر کی، موزک کی، را دو پیش رن، مذکرن۔ حمزہ یا زبر اش، یا الف زبر یا، ایا، نون زبر نہ، ایان۔ حمزہ یا زیر اش، یا الف زبر یا، ایا، کاف زبر کا، ایاک۔ لام لام زیر لل، لام کھری زبر لا، للہ، ہا زیر ہی، للہ۔ تا زبر تا، جیم لام زبر جل، تاجل، لام کھری زبر لا، تجلا۔ یہاں پہ بھی آپ کے سامنے یا ساکن ہے، یعنی کہ یا سائلنٹ لیٹر ہے، اس پہ کوئی سائن نہیں ہے، صرف لام تک جو ہر سائن ہے اس کو ملائیں گے، اور یا صرف ایز اٹ از ہی لکھی ہوئی ہے آپ کے سامنے نظر آ رہی ہے۔ جیسے کہ انگلش میں سم لیٹرز ہوتے ہیں کہ لکھے ہوئے نظر آتے ہیں بٹ ہم نے ان کو پڑھنا نہیں ہوتا، اسی طرح عربک میں بھی سم لیٹرز ہوتے ہیں جو کہ لکھے ہوئے ضرور ہوتے ہیں لیکن ان کو پڑھا نہیں جاتا ہے۔ تجلا، تا زبر تا، صاد دال زبر صاد، تا صاد، دال کھری زبر دا، تا صاد دا۔ تا زبر تا، زا کاف زبر زک، تا زک، کاف کھری زبر کا، تا زکا۔ تا زبر تا، واو لام زبر ول، لام کھری زبر لا، تولا۔ تا واو زبر تو، واو الف زبر وا، توا، با دو زبر بن، توابن۔ آگے آیت، تو یہاں پہ وقف کریں گے، تشدید کے ساتھ کیسے وقف ہوتا ہے ابھی اس کو دیکھیں۔ توابا، تشدید تو واو کے اوپر ہے تو با دو زبر بند، تو وہی اس کو وقف کرنے کا قاعدہ کہ جب دو زبر والے لیٹر پہ وقف ہوگا تو ایک سائلنٹ ہو جائے گی، دوسری الف کے ساتھ مل کے ایز الف مدہ پڑھی جائے گی۔ توابا۔ سا جیم زبر سچ، جیم الف زبر جا، سجا، جیم دو زبر جن، سجاجن۔ غین سین زبر غس، سین الف زبر سا، غسا، قاف دو زبر قن، غساقن۔ فا عین زبر فع، عین الف زبر عا، فعا، لام دو پیش لن، فعالن۔ کاف زال زیر کس، زال الف زبر زا، کزا، با دو زبر بن، کذابن۔ واو ہا زبر وح، ہا الف زبر ہا، وحا، جیم دو زبر جن، وحاجن۔ میم پیش مو، میم دال زبر مد، مومد، دال زبر دا، مومدہ، دال زبر دا، مومددہ۔ تا دو زیر تن، مومددتن۔ آگے آیت، آگے وقف، مومددہ۔ گول تا پہ وقف، always گول تا change into گول ہا when the وقف ہار become، یعنی کہ جیسے ہی گول تا آتی ہے وہ پھر آگے اس کے وقف ہو تو پھر وہ ہمیشہ ہا میں بدل جاتی ہے اور اس کا سائن جو حرکت ہوتی ہے وہ فنش ہو جاتی ہے۔ میم پیش مو، کاف را زبر کر، مکر، را زبر را، مکرہ، میم زبر ما، مکرمہ، تا دو زیر تن، مکرمتن۔ میم پیش مو، طا ہا زبر طہ، مطہ، ہا زبر ہا، مطہ،
را زبر را مطهرة تا دو زیر تن مطهرة واو سین زبر غس سین زبر سا غس میم الف مد زبر ما والسماء حمزة زیر ای والسماء واو تا زبر غت تا زبر تا غت تا را الف مد زبر را والترا حمزة زیر ای والترائي با زیر بی والترائب واو نون زبر غن نون کری زبر نا والنا شین زیر شی والناشي طا کری زبر طا والناشطا تا زیر تی والناشطات واو نون زبر غن نون کری زبر نا والنا زا زیر زی والنازي عين کری زبر ع والنازعا تا زیر تی والنازعات واو سین زبر غس سین کری زبر سا غسا با زیر بی والسابي حا کری زبر حا والسابحا تا زیر تی والسابحات فا سین زبر فس سین الف زبر سا فسا با زیر بی فسابي قاف کری زبر قا فالسابقا تا زیر تی فالسابقات فا لام زبر فل میم پیش مو فل مو دال با زبر دب فالمدب با زیر بی فالمدب را کری زبر را فالمدبرا تا زیر تی فالمدبرات تا با پیش دب لام سین زبر لس سین زبر سا تب لسا را الف مد زبر را تب لسا را حمزة زیر ای را پیش رو تب لسا را ایرو فا زبر فا میم ها زبر مه فمه ها زیر ہی فمه ہی لام لام زیر لل فمهل کاف کری زبر کا فمهل الکا فا زیر فی فمهل الکافی را یا زیر ری فمهل الکافری نون زبرنا فمهل الکافرین با لام زیر بل خا نون پیش خن بالخن نون زبرنا بالخن سین لام زیر سل بالخن سل جیم زبر جا واو الف زبر وا جوا بالخن سل جوا را لام زیر رل بالخن سل جوارل کاف نون پیش کن نون زبرنا کن سین زیر سی کنسی آگے آیت کنس بالخنس الجوار الکنس حمزہ ہا زیر دال زیر دی دی نون صا زبر نس اهدنس صاد زیر صی اهدنس صی را الف زبر را اهدنس صراط طا لام زبر طل اهدنس صراط میم سین پیش مس تا زبر تا مستا قاف یا زیقی مستقی میم زبر ما مستقیم آگے آیت
मुस्तक़ीम इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम। यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह हमारी एक्सरसाइज नंबर 13 कंप्लीट हो गई है। और यहाँ पे आपको बताते चलें, आपने देखा ये दोनों लाइनें जो आपको पढ़ाई गई हैं ये पूरी कुरान पाक की यानी कि एक आयत थी। और इसमें लॉन्ग जोर करने, बार बार पीछे से करने वो मुश्किल होते हैं। तो आपने इसमें इसी तरीके से सिर्फ ख्याल रखना है कि आपने एक पार्ट की यानी कि बाल हमसे बिल से लेके सिल तक आपने जोर बना लिए। फिर जवारिल, जब जवारिल के जोर पूरे हो गए फिर बिल्कुल नसिल जवारिल को मिला के फिर काफ नून पेश कुन नून से बना कुन्नस सीन जैसे कुन्नसी कुन्नस। फिर पीछे से पूरी आयत के जोर मिला देंगे। यानी कि एक ही बार में पीछे से जोर करने, एक लॉन्ग जोर को लेके आना मुश्किल होता है। तो उस पर फिर हम इसको डिवाइड कर देते हैं, थोड़े थोड़े शॉर्ट पार्ट में डिवाइड करके पहले वर्ड को कंप्लीट कर लेते हैं, फिर एक पूरी आयत को उसके साथ इसी हिसाब से मिला देते हैं। चूँकि कुरान पाक में आगे इसी तरह लॉन्ग आया होंगी तो वहाँ पे आपको इस तरह लॉन्ग आयत को पढ़ना डिफ़िकल्ट होगा। इसलिए यहाँ पे इस वे को अपनी आदत बना लें कि जैसे इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम, एक पूरा लॉन्ग जोर करना मुश्किल था। सो इहदिना को पहले इहदिनस तक पढ़ा, यहाँ तक कंप्लीट हो गया। फिर सिरातल के जो वर्ड है इसके जोर पूरे किए। फिर उसके बाद इहदिनस सिरातल, इनको मिला दिया। फिर मुस्तक़ीमा, ये जो वर्ड है इसका जोर पूरे किए। फिर इसको जब जोर पूरे हो गए तो पीछे से दोनों वर्ड जो हमने पहले मिलाए थे उनको उसके साथ कंबाइन करके मिला के पूरी आयत को जोड़ दिया, इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम। तो इस तरीके से लॉन्ग वर्ड्स, लॉन्ग सेंटेंसेस को जोड़ करके पढ़ने की आदत बनाएं। इंशाअल्लाह कुरान पाक में सबक पढ़ने में आसानी हो जाएगी। तो ये थी हमारी एक्सरसाइज नंबर 13 जिसमें हमने तशदीद की प्रैक्टिस की और इसको अच्छी तरीके से हमने समझा कि तशदीद वाला जो लेटर है जिस पे तशदीद होती है, मुशद्दद लेटर, वो पीछे मिला के जब पढ़ा जाता है, पीछे भी जो भी साइन हो उसके साथ मिलाया जाएगा। और ख़ुद के ऊपर कोई भी साइन आ जाए, खरी ज़बर, सादा ज़बर, अलिफ मद्दा, वाव मद्दा, हमने फिर उसको वैसे ही पढ़ना होता है। लेकिन ध्यान रखना होता है कि लाजमी उसके ऊपर सख्ती हो। जैसे ये आपको पीछे वाले जो लेटर्स हैं, यहाँ पे वाव नून ज़बर नून खरी ज़बर ना, गुन्ना भी किया, तशदीद की सख्ती भी की और नून को हमने लॉन्ग भी रीड किया। तो ये लाजमी इस बात के हमें इसी तरीके से ख्याल रखना है। ये आपको बताने का मकसद इस तरह है कि अगर हम इसकी तशदीद की सख्ती करें और लॉन्ग तशदीद का जो ख़ुद का साइन हो वो कोई लंबा करके पढ़ने वाला हो, यानी कि खई ज़बर खई से उल्टा पेश या हरूफ मद्दा में से कोई हो, तो फिर वो सख्ती थोड़ा सा कम हो जाती है। तो लेकिन हमने यहाँ पे इसकी प्रैक्टिस इसीलिए आपको करवाई है, अच्छे से ध्यान से आपको बताया है कि ये आपने प्रैक्टिस करने में ही ध्यान रखना है कि लॉन्ग तो करना ही है लेकिन स्ट्रॉन्ग भी लाजमी हो। ये तो आप इसकी अच्छे से प्रैक्टिस करें। इंशाअल्लाह अज़ीज़ मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए, लाइक करिए। अल्लाह हम सब का हामी और नासिर हो। फ़ी अमानिल्लाह।